बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कोहे नूर के साथ आपका खादिम हाफिज़ इरफान हाज़िर खिदमत है। जैसा कि हुकूमती मुजालिम की जानिब से पिसती हुई आवाम जो है और जो महंगाई के तले दबी हुई आवाम है उनको रिलीफ दिलाने के लिए एक ही हल बचा है अपोजिशन की जानिब से, वो है लॉन्ग मार्च, अवामी मार्च, जिसकी नुमाइंदगी करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, वो वहाँ से चल पड़े हैं और लाहौर की जानिब नासरबाग आके उन्होंने आज जलसा जो है वो बाकायदा उसका इनेकाद किया जाएगा, जिसके हवाले से इस वक्त मैं मौजूद हूँ शहीद बाबर भट्ट साहब की रहाइशगाह पर, उनके डेरे पर। यहाँ पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वस्ती पंजाब के नायब सदर इसरारुल हक भट्ट साहब की जानिब से एक अजीमुशान रैली का इनेकाद किया गया है। यहाँ से एक जमे गफीर जो है वो जियालों का साथ चलेगा। यहाँ से चलते हुए ये शालामार बाग, दरोगा वाला, सिंहपुरा, भगवानपुरा, गढ़ी शो में जो है वो फकीदुल मिसाल इस्तकबाल किया जाएगा इस रैली का। इसरारुल हक भट्ट साहब इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, उन्हीं की जुबानी जानेंगे। सर बताइएगा कि अवाम को रिलीफ दिलाने के लिए आखिरी हल ये लॉन्ग मार्च ही क्यों बचा है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, ये कोई पहला मौका नहीं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने भी आवाम के लिए लॉन्ग मार्च किए, ट्रेन मार्च किए, और जब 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 आवाम के ऊपर जुल्म बढ़ता है, आवाम तकलीफ़ों में होती है, तो फिर लॉन्ग मार्च करने की ज़रूरत पड़ती है। आज आपने देखा कि ये जो सिलेक्टेड हुकूमत है, 3.5 साल गुजरने के बावजूद आवाम को जो झूठे वादे इमरान खान नियाज़ी ने किए थे कि मैं 1 करोड़ नौकरी दे दूंगा, मैं 50 लाख घर दे दूंगा, मैं ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, तमाम के तमाम वादे झूठे। और यू टर्न पे यू टर्न, ये सवाए यू टर्न के इस गवर्नमेंट ने और कुछ नहीं किया। आज हमारी आवाम इतनी तकलीफ़ में है कि एक मज़दूर की दिहाड़ी 1000 रुपये है, 700-800 या मैक्सिमम 1000। आप देखिए घी 375 रुपये किलो है, चीनी 110-20 रुपये किलो है, सब्जियों की कीमतें आप देखिए। मैं बाकी बड़ी बातें नहीं करता, ये वो बात कर रहा हूँ कि जो एक गरीब के घर में जो दाल रोटी पकती है, ये मैं उसकी बात कर रहा हूँ कि वो गरीब 1000 के अंदर किस तरह 3 वक्त का खाना पूरा करेगा, अपने बच्चों की तालीम के अखराजात करेगा, अपने जो इलाज मुआवजा वो करेगा, या अपना किराए लगा के ड्यूटी पे जाएगा। वो 1000 रुपये में मैं पूछता हूँ इमरान खान को कि वो कैसे उसको मैनेज करेगा। आज लोग खुदकशियाँ कर रहे हैं, आज डाके मार रहे हैं। आप डकैतियों की शरह देखें इस दौर में, वो डाके सिर्फ जो लोग अपने बच्चों को रोता देखते हैं, जिसके लिए दूध पीने के लिए नहीं होता, वो डाका मारता है, वो अपना हक छीनने के लिए निकलता है। तो मैं ये सवाल करता हूँ कि इमरान खान नियाज़ी साहब, आज हम आपको याद दिलाने के लिए निकले हैं बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में, और मैं समझता हूँ कि ये बिलावल भुट्टो जरदारी का फ़ैसला बर वक्त और बिल्कुल इस कौम के हक़ के लिए उन्होंने बहुत अच्छा और बहुत बड़ा फ़ैसला किया। वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का बहादुर माँ का बेटा है, उसके दिल में अवाम का दर्द है, वो उस दर्द को लेके निकला है कि हम आवाम के हकूक़ के लिए बाहर निकलेंगे और इंशाअल्लाह अपनी आवाम को उसके हकूक़ दिलवाएंगे, और इमरान खान को ये याद दिलाएंगे कि तुमने कंटेनर पे खड़े होकर कौम से वादा किया था कि मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा, मैं किसी से भीख नहीं मांगूंगा, भीख मांगनी पड़ी तो मैं खुदकशी कर लूँगा। आज हम ये उसको याद दिलाएंगे कि हम इस बात का इंतज़ार कर रहे हैं कि सिलेक्टेड नाअहल वज़ीर आज़म, तुम्हारी खुदकशी का टाइम आ गया है। तुम लोगों को कहते हो कि घबराना नहीं, अब तुम घबरा चुके हो। जब बीबी का बेटा जब मज़ार कायद से चला तो 2 दिन के बाद, 2 दिन के लॉन्ग मार्च के बाद, सिर्फ 2 दिन का लॉन्ग मार्च,
तो 10 रुपए पेट्रोल सस्ता, 5 रुपए फी यूनिट बिजली सस्ती, तो ये होता है घबराना। जी भट्ट साहब, आपकी ये बात वाकई काबिल गौर है, क्योंकि इमरान खान साहब का तो तकिया कलाम बन चुका था ना, आपने घबराना नहीं है, लेकिन इस वक्त शायद हुकूमत घबरा चुकी है, क्योंकि जैसे ही आपने बताया कि भाई पेट्रोल की कीमतों में भी कमी आ गई। सर बताइएगा कि प्लान क्या है, कहाँ कहाँ से गुजरेंगे आज, कहाँ पे जाके इख्तिताम पजीर होगा, और नासिर बाग पहुँचने का टाइम क्या होगा इस रैली का? जी अभी हम यहाँ से निकलने लगे हैं। हमारा पूरे लाहौर के अंदर गुज़रते हमारे दोस्तों ने मुख्तलिफ पॉइंट्स पर ये हमारी रैली में वो शिरकत करेंगे। यहाँ से हम निकलेंगे, दरोगा वाला चौक से लोग शामिल होंगे रैली में, शालामार चौक से होंगे, बरास्ता जीटी रोड, सिंहपुरा से 2 शामिल होंगे, कप स्टोर से होंगे, गड़ी शो चौक से होंगे। और मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि बहुत सारे हमारे सहाफ़ी बरादरान ने हमारे साथ हज़ारे यकजहती की और वो प्रेस क्लब से हमारे साथ मूव करेंगे और जलसागाह तक जाएंगे। और ये लाहौर के अंदर इंशाल्लाह एक तारीख़ी इस्तकबाल होगा चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के लिए, और महंगाई के सताए लोग ज़िंदा दिलाने शहर लाहौर इंशाल्लाह जौक दर जौक निकलेंगे, और आप देखेंगे कि लाहौर की सड़कों पे इंशाल्लाह पाँव रखने की जगह नहीं मिलेगी। बिल्कुल आपने भट्ट साहब की बात सुनी, बिल्कुल इनकी बात काबिल गौर है कि जो पारा है सियासी लाहौर का भी पूरे पाकिस्तान के साथ साथ वो आसमान को छू रहा है। ये जो है प्रेस क्लब जाकर ये रैली जो है वो अपना वहाँ पर दुआ भी की जाएगी। मेरे साथ मजीद ओहदेदारान भी मौजूद हैं। सर बताइएगा कि इमरान खान साहब की जानिब से जो सबसे बेस्ट काम कहा गया जो रिलीफ देने का, वो गरीब आवाम का था, कि हुकूमत बनाने के बाद जो सबसे अहम काम किया जाए अवलीन तरजीह में वो था गरीब आवाम को रिलीफ देने का, और आज गरीब ही बेचारा सड़कों पे आ चुका है, गरीब ही जो है वो महंगाई के तले पिस चुका है। क्या कहेंगे? जी सबसे बड़ा रिलीफ उसने आवाम को पेट्रोल महंगा करके दिया है और बिजली महंगी करके दी है। देखें हमारे टाइम में राजा साहब ने एक लेके आए थे वो रेंटल वाला जो सिस्टम बना था जिसमें वो बरी हो चुके हैं। तब 4 रुपए यूनिट कहते थे बहुत महंगा है, अब 40 रुपए यूनिट हो गया है। अब कौन रेंटल है? अब वो इमरान खान रेंटल है, वो राजा नहीं है। ठीक है, वो मेंटल से भी बड़ा है। दूसरी बात है कि लोगों ने कहा था कि ये पार्टी जब लॉन्ग मार्च चला कराची से तो उन्होंने कहा था जी ये सिंध के लोग हैं, लेकिन लोगों ने देखा है कि पंजाब में फ़कीदुल मिसाल एक इस्तकबाल किया जा रहा है। आप जहाँ पर भी देखें, वहाँ पे उकाड़ा में देख लें, आप पत्तों की कल रात को देख लें, हर जगह उनका एक ऐसा इस्तकबाल है कि लोग महंगाई के सताए हुए हैं। वो इसलिए निकल रहे हैं, वो ये नहीं देख रहे कि ये कौन है। उनको पता है कि ये एक वो आदमी है जिसके माँ ने भी शहादत दी है इस मुल्क के लिए, अपनी जान दी है, अपने नाना ने भी दी है, उसके मामू जो हैं वो भी शहीद हुए हैं। इस तरह वो एक ख़ानदान है जो शहादतों से भरपूर है और उसकी साजिशें उसके ख़िलाफ़ आज भी हो रही हैं। लेकिन हमारा जो लीडर है बिलावल भुट्टो वो इन साजिशों से घबराने वाला नहीं है। इंशाल्लाह इस्लामाबाद पहुँचेंगे और इससे इस्तीफ़ा लेके रहेंगे। मेरे साथ यहाँ पर जनरल कौंसलर मलिक नदीम साहब भी मौजूद हैं। मलिक साहब बताइएगा, यहाँ से एक बड़ा जमे गफ़ीर जो है यहाँ से चलने के लिए तैयार है भट्ट साहब की क़यादत में, क्या कहेंगे? यहाँ से कितनी गाड़ियाँ निकल रही हैं, आखिर आगे कौन कौन इस्तकबाल के लिए खड़ा है, कितने लोग आगे से मिलेंगे और प्रेस क्लब तक पहुँचेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लोग तो काफ़ी इंशाल्लाह ताला निकलेंगे। जिस तरह के हमको अभी कॉल मिली है सुबह कि अभी पहुँचो, हम सारा इलाका इंशाल्लाह ताला यहाँ पे पहुँचे हैं। देखें बात ये है कि इस वक्त महंगाई की सूरत ये है कि वैसे ही सारी आवाम तो वेली है, किसी को कोई काम नहीं है, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि चलो यार और कुछ नहीं तो हम अपनी हाज़िरी लगा के ये तो साबित करें कि हम इसके ख़िलाफ़ थे, हम इस महंगाई के ख़िलाफ़ जा रहे हैं। इसलिए हमारे जिस तरह के हमारे कायदीन तो इसरार भट्ट साहब हैं, इन्होंने हमको आवाज़ दी है जहाँ तक ये कहेंगे इस्लामाबाद तक कहेंगे इंशाल्लाह ताला हम पूरे ज़ोर शोर से जाएंगे। आगे भी जब ये आवाज़ देंगे, अगर कहीं पे बैठना है तो इंशाल्लाह ताला हम दिन रात इनके साथ हैं, इसलिए कि हमारे इलाके के लिए इनसे बेहतरीन और हमें कोई नज़र नहीं आता। जिस तरह भट्ट साहब हमारे इलाके के हर किस्म के मसाइल सुनते हैं, इसलिए हमारा सारा इलाका जो है इनके साथ हर वक्त खड़ा है। इंशाल्लाह ताला हम इनके साथ हैं, जहाँ तक ये कहेंगे हम पूरी सपोर्ट करेंगे इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, आपने इनकी भी बात सुनी। यहाँ से रैली जो है वो बिल्कुल निकलने के लिए तैयार है, जो कि दरोगा वाला पहुँचेगी। वहाँ से शालामार चौक में जो है वो फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया जाएगा। आगे सिंहपुरा और गड़ी शो में जाके जो है वहाँ पर भी इस्तकबाल की तैयारियाँ मुकम्मल की गई हैं। यही रैली जो है वो प्रेस क्लब जाके रुकेगी, वहाँ पर बाकायदा दुआ भी की जाएगी। भट्ट साहब की क़यादत में यहाँ पर निकलने के लिए गाड़ियाँ भी तैयार हैं, तमाम लोग भी पहुँच चुके हैं। हम भी इनके साथ साथ चलेंगे, गाहे बगाहे आपको तमाम तर जो सूरत हाल है वो भी दिखाते चलेंगे। और चूँकि भट्ट साहब जो हैं वो इलाके की जानी मानी शख्सियत हैं,
اس لیے ان کے جو اثر و رسوخ ہیں وہ غریب کے ساتھ زیادہ ہیں نہ کہ طاقتور لوگوں کے ساتھ. انہی کو پسند کرنے کے لیے جو ابھی آپ نے ملک ندیم صاحب کی بات سنی, ان کا کہنا تھا کہ ان سے ہٹ کے ہمیں دوسری کوئی شخصیت نظر نہیں آتی. بہرحال مزید جو معاملات آگے ریلی کے ہوں گے وہ انشاءاللہ دعا کے ساتھ جو ہے وہ سلسلہ یہاں سے چلنے کا شروع کیا جا رہا ہے. جی تو ناظرین, پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی ایک اشارے پر پورے پاکستان کی جو سیاست ہے وہ آسمانوں کو چھوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت میں ریلیاں جو ہیں وہ پورے پاکستان سے ناصر باغ کی طرف رواں دواں ہیں. اس وقت میں گاڑی میں موجود ہوں پاکستان پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے نائب صدر اسرار الحق بٹ صاحب کے ساتھ. بٹ صاحب کی گاڑی میں ہم لوگ اس ریلی کو کور کرتے ہوئے باقاعدہ جا رہے ہیں. راستے میں گامزن ہے, دروگا والا کی طرف اس وقت یہ ریلی جا رہی ہے. یہاں سے آگے شالامار چوک میں جو ہے وہ ایک پرتقبال استقبال کیا جائے گا. اس کے بعد سنگھ پورہ میں سٹے ہوگا, گڑی شو میں رکیں گے اور آخر جا کر پریس کلب جو ہے شملہ پہاڑی, وہاں پر یہ ریلی جو ہے وہ باقاعدہ اپنے مرکز تک پہنچے گی. بٹ صاحب میرے ساتھ موجود ہے, مزید انہی سے جانتے ہیں. دیکھیں, اپوزیشن متحد ہے, وہ پارلیمان کے مسائل ہیں. جو پارلیمنٹ کے اندر جو فیصلے ہوں گے وہاں پر پاکستان پیپلز پارٹی اپوزیشن کے ساتھ متحد ہے. عدم اعتماد کے حوالے سے آپ بات کر لیں یا پارلیمانی کوئی بھی فیصلہ ہوگا جو عوام کے مفاد میں ہوگا, کسی کے ذاتی مفاد کی بات نہیں ہے. جو عوام کے پاکستان کے دفاع کے مسائل, پاکستان کے بیرونی مسائل, خارجہ پالیسی جو بہترین جو ملک کے مفاد میں ہوگی, پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹ میں متحدہ جو اپوزیشن اس کے ساتھ ہے. اور جہاں تک لانگ مارچ کا ہے, لانگ مارچ پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اناؤنس کیا ہے. اس میں پی ڈی ایم یا اپوزیشن جماعتیں شامل نہیں ہیں. یہ ایک جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا نعرہ تھا کہ طاقت کا سر چشمہ عوام ہے, کہ آج پاکستان پیپلز پارٹی اس کا مظاہرہ کر رہی ہے. اور بلاول بھٹو زرداری صاحب پاکستان کی عوام کے مسائل کی خاطر آج کراچی سے جب چلے, آپ نے دیکھا ایک ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ان کے ساتھ ہے. آج وہ ناصر باغ لاہور پہنچ رہے ہیں. اچھا سر, یہ بھی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جیسے ہی لانگ مارچ کا عندیہ دیا گیا اس کے بعد جو ہے وہ پیٹرول کی قیمتوں میں کمی آ جاتی ہے. لوڈ شیڈنگ جو ہے مختلف علاقوں میں کنٹرول کر لی گئی ہے, اور مہنگائی کے حوالے سے بھی جو عمران خان صاحب ہیں ان کے بڑے خطابات سامنے آ رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ 3.5 سال میں جو ہم نے کارکردگی نہیں دکھائی وہ اب 1.5 سال میں دکھائیں گے. جی, یہی عوام کی طاقت کا سر چشمہ, طاقت کا سر چشمہ جو عوام میں نے ابھی بتایا ہے. جو ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر جب کراچی سے چلا, صرف 2 دن کے لانگ مارچ کے بعد عمران خان صاحب نے, سلیکٹڈ وزیر اعظم نے, جو کہتا تھا گھبرانا نہیں, وہ 2 دن میں گھبرا گیا اور فوری عوام کو ریلیف ملا. پیٹرولیم کی قیمت میں 10 روپے لیٹر سستا کیا, 5 روپے فی یونٹ بجلی سستی کی, اور بہت سارے عوام کو پھر لالی پاپ دکھائے کہ ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے 1.5 سال میں. جو 3.5 سال میں کچھ نہیں کر سکا وہ 1.5 سال میں بھی کچھ نہیں کرے گا. عوام کو بھوکا, عوام مر رہی ہے, عوام خودکشیاں کر رہی ہے, اور یہ پھر عوام کو جھوٹے وعدے جھوٹی تسلیاں دے رہا ہے. اب ہم انشاءاللہ اس سے استعفیٰ لے کے واپس جائیں گے. بالکل صحیح ہے. اچھا سر, دوسری طرف اگر دیکھتے ہیں تو فواد چودھری اور شیخ رشید دیگر کی جانب سے وہی روایتی بیان اور زبان استعمال کی جا رہی ہے اس حوالے سے. جی دیکھیں, یہ تو اپنی نوکریاں پکی کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. شیخ رشید صاحب کے پاس 1 سیٹ ہے صرف اپنی, تو فواد چودھری صاحب بھی آپ دیکھیں یہ پیپل پارٹی سے گئے ہوئے ہیں, کبھی کاف لیگ, کبھی پیپل پارٹی, اب پی ٹی آئی. تو یہ تو اپنی نوکریاں کرنے والے لوگ ہیں, نوکریاں پکی کر کے بیٹھے, ان کی بات پہ ہم نہیں دھیان دیتے. بالکل, آپ کی یہ بات بھی ٹھیک ہے. یہاں پر ناظرین اگر میں آپ کو بتاؤں تو چونکہ ہم بٹ صاحب کے ساتھ بات کر رہے ہیں, لیکن جگہ جگہ پہ جو ہے گاڑی کے اوپر ماشاءاللہ پھولوں کی پتیاں جو ہیں وہ نچھاور کی جا رہی ہیں, اور جمع غفیر جو ہے وہ بالکل 7 گاڑیوں میں ساتھ اس ریلی کے جا رہا ہے, جو کہ آپ باقاعدہ ہماری اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. سر بتائیے گا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جانب سے زرداری صاحب اور میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ رابطے جو ہیں وہ بھی تیزی اختیار کر چکے ہیں.
جی بالکل، دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب ایک بڑی رسپیکٹڈ شخصیت ہے اور پاکستان کی سیاست کے اندر ان کا بڑا ایک اہم رول ہے، بڑا اہم کردار ہے. تو آصف علی زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، میاں شہباز شریف صاحب، یہ سب ایک پیج پہ ہیں. جو عدم اعتماد کے حوالے سے فیصلے وہ سب ایک دوسرے پہ اعتماد کر کے اس کے فیصلے جو مولانا فضل الرحمان صاحب، زرداری صاحب اور میاں شہباز شریف صاحب جو یہ فیصلہ کریں گے، ایک دوسرے کے اوپر مکمل اعتماد ہے. تو مولانا صاحب کو بھی اختیارات ہیں، زرداری صاحب سے مشاورت، شہباز شریف صاحب سے مشاورت ان کی جاری ہے. جو ہی انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اسلام آباد تک لانگ مارچ پہنچنے تک عدم اعتماد کی تحریک جو وہ جمع ہو جائے گی انشاءاللہ. انشاءاللہ. اچھا سر، یہ بھی بتا دیجئے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب جن کو رہتی دنیا تک لوگ یاد رکھیں گے، بے شک ان جیسا لیڈر بھی جو ہے وہ شاید کہ ان کا متبادل ابھی تک بھی نہیں عوام کو ملا ہے. کیا کہیں گے کہ ناصر باغ میں جلسہ یا لانگ مارچ کا پہنچنا ذوالفقار علی بھٹو کے اس جلسے کی یاد دہانی نہیں کروائے گا؟ جی بالکل، آپ نے بالکل بات جو درست کی ہے. ناصر باغ ایک تاریخی جگہ ہے جہاں پر ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے جلسہ کیا. یہ پوائنٹ اسی سوچ کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے یہ پوائنٹ رکھا کہ بلاول بھٹو صاحب کی اسپیچ جو ہے وہ ناصر باغ میں ہونی چاہیے کیونکہ یہ ایک تاریخی جگہ ہے. تو انشاءاللہ 2 بجے تک بلاول بھٹو زرداری صاحب وہاں پہ پہنچ رہے ہیں. وہاں پہ ان کا انشاءاللہ خطاب، تاریخی خطاب ہوگا. بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ ناصر باغ کی طرف جو ہیں وہ رواں دواں ہیں اور پورے پاکستان سے ریلیاں جو ہیں وہ قائدین کے صدارت میں اس طرف آ رہی ہیں. یہاں سے بٹ صاحب کی قیادت میں ایک بڑا جمع غفیر، ایک بڑی ریلی جو ہے عظیم الشان، ایک بڑا جلوس جو ہے یہاں سے گزر رہا ہے. اس وقت ہم دروگہ والا سے گزر رہے ہیں اور جگہ جگہ پہ جو ہے وہ لوگ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں جو شرکاء ہیں انہوں نے ہاتھوں میں فلیگز اٹھا رکھے ہیں اور جیو بھٹو کے نعرے، گو نیازی گو کے نعرے جو ہیں وہ بھی فلک شگاف نظر آ رہے ہیں. بٹ صاحب سے مزید بھی باتیں کرتے ہیں، آگے دیکھتے ہیں، آپ کو بھی دکھائیں گے کہ بٹ صاحب کی جو محبت ہے اس میں لوگ کیسے آگے گرفتار نظر آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے ہمیشہ جو ہے عوام کی خدمت کی ہے، غریب کا ساتھ دیا ہے. اسی لیے جو میں سمجھتا ہوں لاہور کی ہر دل عزیز شخصیات ہیں ان میں بٹ صاحب بھی سر فہرست نظر آتے ہیں. اچھا سر، جیسا کہ زندگی اور سیاست کا اگر دیکھا جائے تو عروج و زوال کا رخ ہمیشہ ہی دیکھنے میں آیا ہے. جیسا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک بہت بڑے عروج کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ مشکل اوقات بھی آئے، مشکل وقت بھی دیکھے گئے، ایک خاموشی سی چھا گئی تھی پنجاب میں. تو کیا کہیں گے کہ آج پھر میں دیکھ رہا ہوں کہ عروج کا ٹائم نظر آ رہا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے جو جھنڈے ہیں وہ سڑکوں پر لہراتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. کیا کہیں گے کہ خاموشی کا جو وقت گزرا اس کی وجہ کیا تھی؟ جی دیکھیں، پاکستان کی تاریخ میں ایک بہت بڑا سانحہ راولپنڈی ہوا جہاں پہ محترمہ بینظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا. تو محترمہ کی شہادت کے بعد اس وقت بلاول بھٹو، آصفہ بی بی اور بختاور بی بی یہ زیر تعلیم تھی، اس لیے وہ عملی طور پہ اپنی تعلیم انہوں نے مکمل کرنی تھی، وہ سیاست میں نہ آ سکے. زرداری صاحب نے اس بڑے مشکل حالات میں پارٹی کو سنبھالا اور پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا کہ پاکستان زندہ باد، پاکستان ہے تو ہم ہیں. اگر خدا نخواستہ پاکستان نہیں یا پاکستان تقسیم ہوتا ہے تو یہ سمجھے کہ ہماری موت ہے. تو انہوں نے اس وقت پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا. اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کی مرکز میں حکومت بن جاتی ہے، آصف علی زرداری صاحب صدر پاکستان بن جاتے ہیں. تو وہ ایز اے صدر پاکستان وہ پھر عوامی جلسوں میں وہ نہیں آ سکتے تھے کیونکہ یہ پھر بہت بڑا ایک گیپ آیا سیاسی طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کا. جیالے مایوس ہوئے بی بی کی شہادت کے بعد. اس میں کوئی بے شک یعنی یہ بہت بڑا ایک سانحہ تھا، بہت ایک افسوسناک واقعہ تھا. اس وجہ سے بی بی کی شہادت کے بعد وہ گیپ آیا، لیڈرشپ کا فقدان تھا. جیالے بھی مایوس ہو کے گھروں میں بیٹھ گئے. مگر کوئی یہ کہے
کہ پاکستان پیپلز پارٹی ختم ہوگی. یہ گیپ ضرور آیا مگر پیپلز پارٹی ختم نہیں ہوئی. پیپلز پارٹی کو تو 12 سال میں ضیاء الحق بھی ختم نہ کر سکا. پھانسیاں بھی دیں, کوڑے بھی مارے, جیلیں بھی کاٹی لوگوں نے, قلعوں میں بس بڑی اذیتیں برداشت کیں. تو آج بی بی کا بیٹا بھٹو کا نواسا میدان میں ہے. تو آپ نے دیکھ لیا کہ مزار قائد سے جب وہ نکلا ہے تو لاکھوں کی تعداد میں, ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے راستے میں استقبال کیا, ساتھ موو بھی کر رہے ہیں, چل بھی رہے ہیں. تو انشاءاللہ اب بی بی کا بیٹا میدان میں ہے. عوام کو حوصلہ ملا کہ ہمارے حقوق کے لیے کوئی لیڈر موجود ہے, تو وہ لیڈر بلاول بھٹو زرداری کی شکل میں ہے. اچھا سر, پارلیمنٹ میں تو پی ڈی ایم جو ہے وہ کافی متحد دکھائی دے رہی ہے, چونکہ اب وقت جو ہے وہ آگے کی طرف چل رہا ہے اور اب رزلٹ کی باری ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہاں تک پی ڈی ایم جو ہے وہ آپس میں متحد رہ سکے گی, یا یہ حکومت توڑنے کے دوران ہی پی ڈی ایم جو ہے وہ خود بھی ٹوٹتی ہوئی آپ کو دکھائے گی؟ جی دیکھیں, جو پی ڈی ایم کا معاملہ ہے نا, پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی متحدہ اپوزیشن کے ساتھ ہے پارلیمنٹ کے اندر. پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے, تو اس لیے پی ڈی ایم کے فیصلے وہ پی ڈی ایم والے بہتر بتا سکتے ہیں. اور اپوزیشن کا جو اس ٹائم اتحاد ہے, اس کو کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں؟ جی اپوزیشن کا جو اتحاد ہے وہ انشاءاللہ بالکل ایک دوسرے کے اوپر اعتماد ہے, اور ہماری لیڈرشپ آصف علی زرداری صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے فل اختیارات ہیں. وہ جو فیصلہ کریں گے متحدہ جو اپوزیشن ہے اس کے ساتھ, وہ پوری پارٹی کو منظور ہوگا. تو ناظرین, اس وقت ہم لوگ گڑی شو چوک میں پہنچ چکے ہیں. یہاں پر یہ جو جمع غفیر ہے آپ کو نظر آ رہا, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے جو ہیں کارکنان, انہوں نے روڈ بلاک کر دی ہیں. اس قدر یہاں پر جمع غفیر نظر آ رہا ہے. ہم لوگ لکھو ڈیر سے چلے ہیں, دروگا والا, شالمار باغ, سنگھ پورہ, گڑی شو تک پہنچے ہیں, جہاں پر جگہ جگہ جو ہے وہ پرتپاک استقبال کیا گیا ہے. یہاں پر اسرار الحق بٹ صاحب کی زیر قیادت یہاں پر ایک جمع غفیر جم چکا ہے. مزید اسرار بٹ صاحب سے جانتے ہیں. سر بتائیے گا کہ آخر آپ لوگ گڑی شو پہنچ چکے ہیں اور ناصر باغ یہاں سے آپ روانہ ہوں گے, کیا کہیں گے, کیا اہم فیصلے کیے جا رہے ہیں ناصر باغ میں؟ جی ناصر باغ میں اہم فیصلے نہیں کیے جا رہے, مگر ایک اہم فیصلہ آج پوری دنیا دیکھے گی کہ عمران خان صاحب کی بہت بڑی وکٹ آج ناصر باغ میں ہم اڑا رہے ہیں. ندیم افضل چند صاحب جو وزیر اعظم کے مشیر تھے, وہ آج ناصر باغ میں پاکستان پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی قیادت پر اعتماد کرتے ہوئے آج وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کریں گے. بالکل, آپ نے بہت بڑی خبر, بریکنگ نیوز آپ کو دے رہے ہیں کہ آج جو ہے وہ شمولیت کا اعلان بھی کیا جائے گا. میرے ساتھ کوہ نور کے سینئر کورسپونڈنٹ جو ہیں مبشر جنجوعہ صاحب بھی موجود ہیں. بتائیے گا مبشر بھائی, آج کا جو یہ جلسہ ہے, یہ جو جمع غفیر ہے, اس کا رزلٹ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ دیکھیں, یہ غریبوں کی جماعت ہے, غریب کے لیے بنائی گئی ہے. اپنے قائد بلاول بھٹو زرداری اور اپنے جو ہمارے کارکنان ہیں یا پارٹی کے اجلاس کے حوالے سے ہمارے جو قائد اسرار الحق بٹ ہیں, ان کی قیادت میں ہم نے یہاں پہ یہ جو ہے روڈ بلاک کیا ہوا ہے. اب یہاں سے ہم ہاتھوں کی ریلی بنا کے پریس کلب تک نکالیں گے اور ان کی قیادت کے شانہ بشانہ ہم اسلام آباد جائیں گے, اور جیسے ہمارے قائد نے کہا ہم اس مطابق ان کے ویژن کو کامیاب کروائیں گے. بالکل, آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر فلک شگاف نعرے مارے جا رہے ہیں, جیو بھٹو گو, نیازی گو کے. اور آپ نے یہاں پر بات سنی اور معاملات دیکھے کہ یہ جو قافلہ ہے یہ ابھی پریس کلب لاہور, پریس کلب شملہ پہاڑی پر قیام کرے گا. وہاں پر ملک و قوم کے لیے دعا کی جائے گی. اس کے بعد یہ ناصر باغ کی طرف روانہ ہوں گے, جہاں پر چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری جو ہیں, ان کا خطاب جو ہے وہ متوقع ہے. وہاں پر خطابات کیے جائیں گے. اس کے بعد یہ قافلہ جو ہے وہ اسلام آباد کی طرف رواں دواں ہوگا. جی
जी तो नाजरीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह जो हैं इसरारुल हक भट्ट साहब की क़यादत में ये काफ़िला जो है गढ़ी शो से अब हाथों की चेन बनाते हुए शिमला पहाड़ी की तरफ रमा दमा है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है यहाँ पर मसीही बरादरी के सरबराह हैं। सर बताइएगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गरीब के लिए रिलीफ लाएगी, कहाँ तक पूरी उम्मीद है? मैं समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में मसीह कौम पीपल पार्टी के साथ है, शाना बशाना। हमें अपनी जान की कुर्बानी भी देनी पड़ी तो मसीह कौम पीपल पार्टी के साथ अपनी जान की कुर्बानी देने तक भी वफादार रहेगी। मेरा नाम फयाज मसीह खोखर है, पाकिस्तान मुस्लिम हेल्पलाइन का मैं चेयरमैन हूँ। मेरी तंजीम पूरे पाकिस्तान में काम कर रही है और पाकिस्तान मुस्लिम क्रिश्चियन हेल्पलाइन ने आज शमूलियत का ऐलान करता हूँ पंजाब के सदर के साथ कि पूरे पंजाब में शाना बशाना असराबाद के साथ मसीह कौम चलेगी और अपनी जानों का नजराना देने तक भी वफादार रहेगी। ये बिल्कुल आपने इनकी बात सुनी है, जिन्होंने बाकायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान कर दिया है और जिन्होंने कहा कि इसरारुल हक भट्ट साहब की क़यादत में हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ हैं। यहाँ पर आप बाकायदा देख सकती हैं कारकुनान की जानिब से फलक जिगाफ नारे मारे जा रहे हैं और ये हाथों की चेन बनाए हुए यहाँ से कारकुनान अपनी क़यादत के ज़ेरे साया यहाँ पर चलते हुए शिमला पहाड़ी लाहौर प्रेस क्लब की तरफ रवां दवा है। तो जी नाजरीन, आखिरकार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कारवां जो है शिमला पहाड़ी लाहौर प्रेस क्लब पहुंच चुका है इसरारुल हक भट्ट साहब की क़यादत में। यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊं तो गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और पैदल जो कारकुनान हैं उनका एक जमे गफ़ीर यहाँ तक पहुँचा है। रास्ते में जगह जगह पुरतपाक इस्तकबाल किए गए, जिनमें ढोल की ठाप पर घोड़ियों का रक्स भी करवाया गया और साथ ही साथ गाड़ियों पर फूल भी निछावर किए गए। आखिर इसरारुल हक भट्ट साहब यहाँ पर पहुँच गए हैं। मजीद सर 2 सवाल आखिरी आपसे जानना चाहूँगा, ये लॉन्ग मार्च हुकूमत के खात्मे का आखिरी हल आपको नज़र आता है? जी इंशाल्लाह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की क़यादत में आप देखें कि हुकूमत की जो बुनियादें हैं वो हिल चुकी हैं। एक आखिरी धक्का इंशाल्लाह इस्लामाबाद पहुंच के जब इन गिरती हुई दीवारों को एक धक्का और देंगे, ये इंशाल्लाह दीवारें गिर जाएंगी। सर ये भी बता दीजिए कि फेडरल और सूबाई तौर पर आप हुकूमत कौन सी दे रहे हैं फ्यूचर में? देखिए, जो फैसला अवाम का होगा, हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक जमहूरी बड़ी इस पाकिस्तान की बड़ी जमहूरी जमात है और इसका ईमान कभी इस्टेब्लिशमेंट पे नहीं हुआ, कभी किसी एम्पायर की तरफ नहीं देखते, ना किसी की उंगली उठती देखते हैं ना बैठती देखते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा अवाम की ताकत से हुकूमत में आई और अब भी इंशाल्लाह अवाम की ताकत से हुकूमत में आएंगे और इंशाल्लाह पाकिस्तान की अवाम के मसाइल को हल करेंगे। जी बिल्कुल, आपने इसरारुल हक भट्ट साहब की बात सुनी, लेकिन ये छोटे से बच्चे पर अगर मेरा कैमरामैन थोड़ा सा नज़र डाले तो ये छोटा सा बच्चा जो है इसका जोश और वलवला भी बता रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का फ्यूचर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गरीब आवाम के लिए सड़कों पर निकल आई है। इसरारुल हक भट्ट साहब पूरा आज़म है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये लॉन्ग मार्च जो है बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में इंशाल्लाह इस हुकूमत का खात्मा करते हुए गरीब आवाम को रिलीफ दिलाएंगे। इसी के साथ अपने मेज़बान हाफिज़ इरफान को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए कोहे नूर।